अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं शहजाद हसन। प्रोग्राम मेरा कराची के साथ। नाज़रीन, यूँ तो मेरा कराची प्रोग्राम में हमने आपको कराची की तारीखी जगहों की, अलग अलग जगहों की काफ़ी हिस्ट्री बताई है, लेकिन आज का प्रोग्राम थोड़ा सा दिलचस्प है क्योंकि आज के प्रोग्राम में हम कश्मीर के ऊपर बात करेंगे। जो इंडिया ने आर्टिकल अभी ख़त्म किया है उस हवाले से ही बात करेंगे और आपको दिखाएंगे कराची में मौजूद कश्मीरी आबादी जो है वो कहाँ पर है। स्पेशली उस आबादी में मकबूजा कश्मीर और जम्मू कश्मीर दोनों के लोग आबाद हैं। और नाज़रीन, जहाँ तक वैसे तारीख़ की बात है तो तारीख़ का लफ्ज़ अरबी ज़बान से आया है और इससे माजी में पेश आने वाले वाक़यात और लोगों के बारे में पुराने नुस्खे, शहादतें और पुरानी चीज़ों की तहक़ीक़ से मालूमात जो है वो फ़राहम की जाती है। जिस तरह दुनिया भर में तमाम ममालिक और इसमें बसने वाले लोगों की तारीख़ है, ठीक इसी तरह मकबूजा कश्मीर की तारीख़ एक मुस्लिमा हकीकत है। इस बारे में हकीकत हाल से आगाही लेने के लिए इस वक्त हम कश्मीर हाउस में मौजूद हैं, जहां इनकी एक बहुत बड़ी तादाद यहाँ जमा है, जो कि इस हवाले से इस बात का जो है इज़हार ख्याल भी करेंगे। आइए हमारे साथ। कश्मीर जो कि दरअसल पाकिस्तान का हिस्सा था और है, इसे एक साजिश के तहत दो हिस्सों में तकसीम कर दिया गया, जिसका एक हिस्सा पाकिस्तान के पास आ गया जबकि इसका दूसरा हिस्सा भारत में ज़ोर ज़बरदस्ती से चला गया। भारत जो कि पूरी कश्मीर को हड़पने के चक्कर में था, इस मसले को अक़वाम मुत्तहिदा में ले गया, जहाँ एक कमीशन के ज़रिए कश्मीर में मुत्तफ़िक़ राय का फ़ैसला किया गया, जिसको उस वक्त के भारतीय वज़ीर आज़म जवाहरलाल नेहरू ने तस्लीम किया और इसे और राय शुमारी के फ़ैसले की तायद की, जिसके मुताबिक कश्मीर के अवाम राय शुमारी के ज़रिए पाकिस्तान या भारत से इल्हाक़ करने का फ़ैसला करेंगे। पाकिस्तान ने भी ये फ़ैसला तस्लीम किया, लेकिन बाद में भारत अपने इस वादे से पीछे हट गया और इस वक्त इस तनाज़े को जो है तकरीबन 72 ईयर्स गुजर जाने के बावजूद आज भी इसका फ़ैसला हो नहीं। भारत के कश्मीर पर कब्ज़े को कश्मीरी अवाम ने कभी तस्लीम नहीं किया। इन्होंने आज़ादी हासिल करने के लिए पाकिस्तान से इल्हाक़ करने के लिए जद्दोजहद शुरू की, जिसके नतीजे में भारतीय फ़ौज ने मज़लूम कश्मीरियों पर ऐसे ऐसे बदतरीन मज़ालिम ढाए कि दुनिया भर में इनकी मिसालें नहीं मिलती। इलाक़ पाकिस्तान की तमन्ना रखने की पादाश में लाखों कश्मीरियों को शहीद कर दिया गया, जबकि हज़ारों की तादाद में माओं और बहनों के सुहाग उजड़ गए। माओं से उनके लख्ते जिगर को छीन लिया गया और इन्हें ज़िंदा दफन कर दिया गया, मगर इसके बावजूद पाकिस्तान से इल्हाक़ के मतवालों की जद्दोजहद में किसी किस्म की कोई कमी नहीं आई और इनकी जद्दोजहद आज तक जारी है। कश्मीरियों के मज़लूम अवाम की जद्दोजहद इसी तरह आगे भी जारी रहेगी या नहीं रहेगी, या उन्हें उनका हक़ मिलेगा, ये तो हमें खैर आगे पता चल जाएगा। लेकिन मैं आपको बताऊं, जिस वक्त मैं जहां मौजूद हूं ये अख्तर कॉलोनी कहलाती है और ये मेरे पीछे जो है ये कश्मीर सेंटर है, इसको कश्मीर हाउस भी कहा जाता है। और यहाँ पे जो है जितनी भी आपको आबादी नज़र आ रही है, सारी कश्मीरी लोग जो हैं, जो आज़ाद कश्मीर और मकबूजा कश्मीर में रहते हैं, उनकी आबादियाँ हैं यहाँ सारी, वो सारे लोग यहाँ रहते हैं और उस हवाले से कोई भी मसले मसाइल होते हैं तो वो यहाँ कश्मीर सेंटर में देखे जाते हैं। यहाँ अंदर चलते हैं और जो आर्टिकल 370 को मनसूख कर दिया गया भारत ने, तो उस हवाले से क्या राय है, क्योंकि यहाँ पर जो है कश्मीर में जो पार्टीज़ काम कर रही हैं तो उनके सियासी समाजी रहनुमा यहाँ मौजूद हैं, उनसे ही बात करेंगे इस आर्टिकल के हवाले से। आइए हमारे साथ। अच्छा नाज़रीन, मैं अभी मौजूद हूँ इस जम्मू कश्मीर लिबरेशन सेल में, जो इस वक्त मौजूद है, जैसे मैंने आपको बताया, कराची में। और हमारे साथ मौजूद हैं सरदार मकसूद ज़मान साहब, जो कि सदर हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ सिंध जम्मू एंड कश्मीर के। इनसे हम बात करेंगे, आया कश्मीर का ये जो मसला चल रहा है, जिसको चलते चलते तकरीबन 70 से भी ज़ायद साल गुजर चुके हैं, आगे क्या देखते हैं, कब तक ये मसला सॉल्व हो सकता है, नहीं हो सकता, या आगे का राह अमल क्या हो सकता है। अस्सलाम वालेकुम सर, कैसे हैं आप? सर आप किस तरह देखते हैं जो कश्मीर का मसला चल रहा है, और स्पेशली आजकल ये जो आर्टिकल 1 जिसको हटा दिया गया है इस हवाले से, और ये मसला कब तक हल होता है, कश्मीरियों के हकूक़ उनको मिलेंगे नहीं मिलेंगे, इस हवाले से थोड़ा सा बताइए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं आपका मेट्रो टीवी का शुक्रिया अदा करता हूँ कि आप जो प्रोग्राम करते हैं मेरा कराची, उसमें आपने
यहाँ कराची में मुकीम कश्मीरियों की सबसे बड़ी जो आबादी है, कश्मीर कॉलोनी, यहाँ पर आप तशरीफ़ लाए और हमारा जो यहाँ पर मरकज़ है कश्मीर सेल का जो यहाँ सेंटर है, तो उसमें आप तशरीफ़ लाए हैं। और शुक्रिया इस हवाले से कि मैं समझता हूँ कि इस वक्त कश्मीरी जो है वो हर नहज से जो है वो यानी अपनी हिमायत चाहते हैं, अपनी आवाज़ जो है वो, और ख़ुसूसन मैं समझता हूँ कि मीडिया इस वक्त कर भी रहा है, लेकिन इसको मज़ीद भी करना है। कश्मीर का जो डिस्प्यूट है जी, इसमें बड़ी यानी एक बड़ी लंबी दास्तान है, लेकिन मैं मुख्तसरन जो है वो थोड़ा सा गुजारिश करूँगा कि 1947 में जब ये यानी दो कौमी नज़रिए के तहत इस पाकिस्तान और हिंदुस्तान जो है वो यानी वो इलाका के जो अंग्रेज़ों के तसल्लुत में था, वो जब यानी उसका आज़ादी का वक्त आया तो उसमें पाकिस्तान और हिंदुस्तान को जो है वो यानी उसमें ये एक फार्मूला तय किया गया कि इस जो मुस्लिम अक्सरियती इलाके हैं वो पाकिस्तान में जाएंगे और जो हिंदू अक्सरियती इलाके हैं वो हिंदुस्तान में जाएंगे, इंडिया में। अब कश्मीरियों की बदकिस्मती और साथ में ये भी क्या कहा गया जी कि जो रियासतें अगर फ़र्ज़ करें अगर आज़ाद भी अपनी हैसियत में रहना चाहती हैं तो वो रह सकती हैं। अब इस पोजीशन में बाकी तो इलाके वो कोई डिस्प्यूटेड नहीं थे, लेकिन 3 इलाके जो है वो डिस्प्यूटेड आप कह सकते हैं, या वो उन पे ये चीज़ें मतलब आ रही थी कि जहाँ से वो एक राय लेनी थी। उसमें एक तो ये था कि जम्मू और कश्मीर का इलाका था जहाँ पर यानी आवाम जो है वो रियासत के वो मुसलमान थे अक्सरियती तौर पर, और वहाँ का जो रूलिंग जो राजा था वो हिंदू था, डोगरा था। और दूसरी तरफ आप ये देखिए कि हैदराबाद दक्कन जो है वहाँ पर अक्सरियत वो हिंदुओं की थी और वहाँ के जो यानी रूलर थे निज़ाम दक्कन जो है वो हैदराबाद जो है वो मुसलमान थे। इसी तरह आपका एक इसके अलावा जो एक काठियावाड़ का जो यानी एक इलाका था उसमें भी इसी तरह यानी अवाम अलग थे और रूलिंग क्लास अलग थी। तो उस तरतीब के मुताबिक क्या हुआ कि जब ये डिस्प्यूट बना तो अवाम जो है वो अवाम की राय नहीं ली गई। हिंदू राजा ने जाकर जो है वो यानी हिंदुस्तान के उस वक्त जो एक रेड क्लिफ अवार्ड के तहत जो है वो मामला चल रहे थे, यानी जो बाउंड्री कमीशन या वो चीज़ें अवार्ड कर रहे थे, वो उसमें जाके और वहाँ पे जो उन्होंने बाकायदा जो वहाँ हिंदुस्तान के हुक्मरान थे उन्होंने जाके उनके साथ इलाहा कर लिया। इलाहा किया 3 बुनियादों पे जी कि आपका दफ़ा यानी डिफेंस, ख़ारजा पॉलिसी और जो करेंसी वगैरह है वो आपकी इंडिया की होगी और हमें आप एक इंटरनल जो है स्टेटस देंगे। अच्छा, ये जो खुसूसी शनाख्त जिसकी बात की जाती है, ये खुसूसी शनाख्त हिंदुस्तान के आइन में तो बाद में दी गई 1954 में, लेकिन ये शनाख्त उस वक्त के जब ये आज़ाद स्टेट थी तो वहाँ के राजा ने, जो कि उस वक्त ज़ाहिरी बात है वो हुक्मरान था, तो एक स्टेट सब्जेक्ट का जो एक कानून था, वो स्टेट सब्जेक्ट का कानून ये था कि बाहर से आने वाला कोई भी शख्स, जो आप उस वक्त ये कह लें कि बाहर से मुराद ये कि अगर फ़र्ज़ करें इस तरफ के इलाके थे तो पंजाब से जाने वाला कोई आदमी या हिंदुस्तान के उन इलाकों की तरफ से जाने वाला कोई आदमी, वहाँ पर जो है वो ना तो कोई अपनी जायदाद ख़रीद सकता है, ना वो इस हवाले से वहाँ किसी भी हवाले से अपने आप को इनरोल करवा सकता है। लेकिन इसी चीज़ को आगे जाके 1954 के उसमें अब हमारी बदकिस्मती क्या हुई कि इस पूरे खित्ते में जम्मू और कश्मीर का जो एक इलाका था जिसको आज हम आज़ाद कश्मीर का इलाका कहते हैं, ये इलाका चूँकि एक यानी ट्राइब्स का इलाका था, यहाँ पर मुख्तलिफ़ कबाइल के लोग थे और मुसलमान अक्सरियती इलाका था, तो यहाँ पर एक जहाद शुरू हो गया। रूलिंग तो थी महाराजा की, लेकिन उसके ख़िलाफ़ एक जहाद शुरू हो गया। जब जहाद शुरू हुआ तो ये लोग जो है ये इतना ताकत में इनकी मदद की, बाहर के यानी उस वक्त के जो मुसलमान थे उनके साथ जाके अटैच हुए, कबायली जो इलाकों के लोग थे।
تو یہ اتنی طاقت میں گئے کہ انہوں نے جا کے آپ کا سری نگر کا اس وقت جو بیس تھا، جو ہوائی اڈہ تھا، وہاں تک پہنچ گئے. اور ہونا یہ تھا کہ اب یہ طاقت کے ذریعے انہوں نے، یعنی سیدھی بات ہے کہ وہ غلبہ حاصل کرنا تھا. لیکن اس وقت یعنی لیاقت علی خان صاحب کے ساتھ جو اس وقت ریکویسٹ کی نہرو صاحب نے یا وہاں کی جو حکمران تھے کہ جی ہمیں یہاں سے آپ زخمی وغیرہ نکالنے دیں، اور اس معاہدے کے تحت ایک چالاکی کا، اپنی اس چانکیہ سیاست کا مظاہرہ کرتے ہوئے انہوں نے وہاں سے جناب جو ہے بجائے زخمی تو نکال رہے تھے لیکن ساتھ میں اپنی پوری فوج جو ہے وہاں ڈپیوٹ کر کے اس کے بعد اس علاقے کو جو یعنی آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ اب مقبوضہ ہو گیا، وہ سری نگر ہے وادی کے علاقے تھے اور جموں کے علاقے تھے اور لداخ وغیرہ کے. اب اس کی وجہ سے پھر کیا ہوا کہ وہ جو جنگ جو ہے اس وقت جو شروع ہوئی تھی وہ پھر سیاست کی بھی نظر ہوئی. وہیں سے وہاں کشمیری ایسے ہمارے سیاستدان ان کو ملے جو آج آپ اندازہ کریں کہ یہ مان رہے ہیں، یہ تسلیم کر رہے ہیں کہ ہم سے غلطی ہوئی. یعنی اس وقت وہ جو دو قومی نظریے کے تحت تھا، اس وقت انہوں نے سپورٹ یہ کی کہ ہندوستان کے اس آئین کو، اس سیکولرزم کے آئین کو جو ایک میں سمجھتا ہوں کہ ایک ڈھکوسلا ہے، اس کو انہوں نے سپورٹ کیا. ان کے جھانسے میں آگے انہوں نے کہا جی کہ ہم آپ کو یہاں کی اقلیتوں کو جو ہے وہ ہم ایک بالکل یعنی سٹیٹس دیں گے اور آپ کو ایک اسپیشل سٹیٹس دیں گے. میں سمجھتا ہوں کہ اب آج یہ جو معاملات ہو رہے ہیں، انڈیا جو کر رہا ہے، تو اس میں وہ بے نقاب ہو رہا ہے. پوری دنیا میں وہ جو اس کا سیکولر یعنی ایک اپنا سٹیٹس شو کرتا ہے اور دنیا کی ایک بڑی جمہوریت اپنے آپ کو کہہ رہا ہے، تو وہ دنیا نے دیکھ لیا کہ وہ سارا ایک ڈرامہ ہے. اور یہ چیز اب میں سمجھتا ہوں انڈیا بے نقاب ہو رہا ہے. ہاں، ہم یہ گزارش ہی کرتے ہیں کہ اس وقت پاکستان کو یعنی جو سفارتکاری کے میدان میں ہے وہ کشمیریوں کو آگے کرنا چاہیے، تاکہ جو اصل فریق ہیں، جو اصل آواز اٹھا سکتے ہیں، جو اصل کیس جانتے ہیں. اور کشمیریوں میں ایسے لوگ ہیں جو آپ کی فارن سروس کو جو ہے وہ وہاں پہ باقاعدہ ڈیفینڈ کرتے رہے. سردار مسعود احمد خان صاحب کون ہیں، یا تسنیم اسلم صاحبہ کون ہیں؟ وہ لوگ ہیں کہ جنہوں نے وزارت خارجہ میں پاکستان میں کام کیا ہے. تو میں گزارش یہ کروں گا آپ کے چینل کے توسط سے کہ اس وقت کشمیریوں کو باقاعدہ اس میں جو ہے وہ انوالو کر کے ان کو اصل فریق کے، اور میں یہ بھی اپنی حکومت کی جو ایک کمیٹی ہے، ایک تو ان کا میں شکریہ ادا کرتا ہوں، سراہتا ہوں، لیکن دوسری طرف میں یہ کہتا ہوں کہ اس کے اندر کشمیری جو ہے وہ اس کو شامل کیا جائے تاکہ اس کمیٹی کی افادیت جو ہے وہ سامنے آ سکے. بالکل صحیح بات کی، بہت بہت شکریہ، بہت اچھا لگا آپ سے بات کر کے. ناظرین، یہ تھے سردار صاحب. مزید بات کریں گے پروگرام میں، اور آیا جیسے میں نے آپ کو بتایا آرٹیکل 370 جس کو خارج کر دیا گیا اس حوالے سے بھی بات کریں گے، اور جو ہے کشمیر کے حوالے سے جتنے بھی ظلم و ستم ہو رہے ہیں کشمیر میں، مقبوضہ کشمیر میں، اس حوالے سے بھی بات کریں گے. لیکن پروگرام میں وقت ہوا بریک کا، ہمارے ساتھ رہے گا. اسٹے ٹیون، وی ول بی رائٹ بیک آفٹر دا شارٹ بریک. ویلکم بیک ناظرین، بریک سے واپس آ گئے ہیں، اور آج کے پروگرام میں جیسے میں نے آپ کو بتایا کشمیر پہ ہوتے ہوئے مظالم جو ہے اس کے اوپر ہم یہ پروگرام کر رہے ہیں، اور اسپیشلی آپ کو یہاں پہ کراچی میں دکھا رہے ہیں کہ کشمیر کا جو ہے کشمیر ہاؤس جو ہے، کشمیر آبادی جو ہے وہ کس طرف ہے اور کشمیر ہاؤس کہاں بنا ہوا ہے. تو ناظرین، ہم سب سے پہلے بات کریں گے، ہمارے ساتھ موجود ہے ملک اعجاز حسین صاحب جو ایڈوکیٹ ہیں جموں اینڈ کشمیر سے. اور السلام علیکم سر، کیسے ہیں آپ؟ اچھا اعجاز صاحب، آج کا پروگرام ہمارا کشمیر کے حوالے سے ہے، کشمیر کے اوپر جو ظلم و ستم ہو رہے ہیں اس حوالے سے ہے، آرٹیکل جو خارج کر دیا گیا اس حوالے سے. کس طرح دیکھتے ہیں یہ بھارت نے یہ آرٹیکل 370 جو خارج کیا ہے اس حوالے سے کشمیریوں پر، جو مقبوضہ کشمیر میں رہائشی ہیں، ان پر کیا پرابلمز آ سکتی ہیں ان فیوچر، اور آگے کیا اس کا رد عمل ہوگا؟ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. سر، جیسا آپ نے پوچھا ہے، یہ وہاں پہ جب ریاست پاکستان معرض وجود میں آئی تو دو قومی نظریے کی بنیاد پہ وہاں پہ تھے مہاراجہ ہری سنگھ کشمیر میں، اور ان کے دوسرے عزیز تھے پنجاب کے، جو ان کے حوالے تھا مہاراجہ رنجیت سنگھ. جب یہ الگ پاکستان کے معرض وجود میں آ گیا تو ریاستوں کو جس میں کہا گیا کہ بھائی آپ اپنی مرضی سے اس کے ساتھ الحاق کر لیں، اور فارمولہ یہ رکھا گیا کہ جو اقتدار میں ہے وہ فیصلہ کرے گا، نواب ہے، مہاراجہ ہے وہ. لیکن وہ جس طرح پہلے انہوں نے بتایا کہ جو وہ تھے تو انہوں نے اپنے اپنے حساب سے انہوں نے اقلیت کو رکھا. اس وجہ سے تو 370 جو بنائی گئی اور 35 سے، اس کا مقصد یہ تھا کہ کوئی آدمی اس طرح سے زمین نہ خرید سکے. انہوں نے اس کو ختم کر دیا. اب ختم کرنے کا ایک تو یہ کہ وہ خریداری کریں گے، لیکن اب وہ پریشان ہیں
दूसरी तरफ से अगर आप देखें दूसरे एंगल से, तो ये जितने हमारे शिमला अकॉर्ड था, दूसरे तीसरे जितने हुए थे, वो सारे ख़त्म हो गए और इंडिया ने खुद ख़त्म किए। जो साइन करके जवाहरलाल नेहरू लेके गए थे वो ख़त्म हो गए। उसकी इन्होंने जो कहा था 2 मुमलिकतों के दरमियान है, इंटरनेशनल हैसियत से कम कर दिया था, क्योंकि हम उस टाइम मतलब है कि अंडर हैंड थे शिमला के अंदर। हमने अपने कैदी भी लाए, ज़मीन भी हमने ले ली, लेकिन इलाके को 2 तरफा बना दिया। अब वो तमाम ख़त्म कर दी इन्होंने खुद। अब दोबारा सलामती कौंसल के अंदर इंशाल्लाह ताला हमारे लोग जा रहे हैं और तमाम मुस्लिम ममालिक भी, OIC जो है वो भी अपना इजलास बुला रही है और हमारी मदद कर रही है। ठीक है, बहुत इंशाल्लाह ताला अजीज़ वो दिन दूर नहीं कि अब कश्मीर की आज़ादी बहुत नज़दीक है और कश्मीरी आज़ाद होके वो जिधर चाहें इस्तिस्वाब राय होगा वो उस तरफ जाएंगे, खा वो इंडिया या पाकिस्तान। तो ज़्यादा इम्कान ये तमाम दरियाओं का रुख पाकिस्तान की जानिब ही है। चलिए, इंशाल्लाह बिल्कुल ही ऐसे होगा और हमारी तो दुआएं हैं कि कश्मीर जो है वो भी पाकिस्तान में आ जाए, जो मकबूजा कश्मीर भी है, इंशाल्लाह ऐसे होगा। मेट्रो न्यूज़ का शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ कि उन्होंने इस मसले की हसासियत को महसूस किया और यहाँ पे कश्मीर सेंटर के अंदर आए और इसके बारे में उन्होंने बातचीत का मौका फराहम किया ताकि दीगर लोगों तक भी जाए और उससे वो फ़ायदा हासिल करें और जो डिसएडवांटेज है वो भी उनको पता चल जाए। तो बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक यू। अच्छा नाज़रीन, अब हम बात करेंगे अब्दुल रशीद डार साहब से, जो सदर हैं ऑल जम्मू कश्मीर कॉन्फ्रेंस सिंध के। अस्सलाम वालेकुम सर, वेलकम करते हैं आपको प्रोग्राम में। सर मैं आपसे पूछना चाहूँगा कश्मीर में जो भी मसले मसाइल चल रहे हैं, जो लोगों पे मज़ालिम ढाए जा रहे हैं, जुल्म ढाए जा रहे हैं, उस हवाले से अभी वहाँ की जो पार्टियाँ हैं वो क्या काम कर रही हैं और कौन से रहनुमा जो हैं वो इस वक्त वहाँ पे काम कर रहे हैं, कौन से गिरफ़्तार हैं, क्या इस वक्त वहाँ का रहमल चल रहा है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं मेट्रो टीवी का शुक्रगुज़ार हूँ। कश्मीर की आज़ादी के इस वक्त जदोजहद पे वो इंटरव्यू कर रहे हैं और हमारी आवाज़ जो है मुस्लिम कश्मीरियों की दुनिया में पहुँचा रहे हैं, इसका मैं शुक्रगुज़ार हूँ। असल में बुनियादी चीज़ ये है कि इस वक्त इंडिया ने उसके अंदर एक खौफ पैदा हो गया। उस खौफ से वो घबरा के वो आइन की तरमीमें करते हैं और तारीख़ आज़ादी को कुचलने के लिए कश्मीरियों की रहनुमा को बंद किया हुआ है। कश्मीर के अंदर स्कूल बंद हैं, कॉलेज बंद हैं। वो इस वक्त बुखलाहट का शिकार है और मैं समझता हूँ कि मुस्लिम कॉन्फ्रेंस बिल्कुल हुर्रियत कॉन्फ्रेंस है और तारीख़ आज़ादी की जदोजहद के हम अमलदार हैं। हम तो इस वक्त ही पाकिस्तान से कहते हैं कि हमें इजाज़त दें, वो कश्मीरी, हम कश्मीरी एक हैं, हम मुसलमान एक हैं। सिर्फ कश्मीर बनेगा पाकिस्तान जो है वो मुसलमान होने की हैसियत दो कौमी नज़रिए के साथ हमारे भाई हैं। बकौल कायद-ए-आज़म के उन्होंने फरमाया कश्मीर पाकिस्तान की शहर गया, लेकिन इस वक्त मामलात जो है वो ख़ुद इंडिया खौफज़दा है और बहुत ज़्यादा उसके अंदर ही कई रियासतें टूटने वाली हैं। ये एक बहुत अंदर की ख़बर है और ये कॉन्फ्रेंस इस वक्त मतलब है इंशाअल्लाह ताला बहुत जोश जज्बे से काम कर रही है और मैं समझता हूँ कि जितने इक़दामात किए इंडिया ने इस वक्त कानून तोड़ने के, लोगों को पाबंद करने से उसका काम बनेगा नहीं बल्कि इंडिया टूट जाएगा। हमारे साथ मौजूद है सिकंदर हयात मुग़ल साहब, जो कि कश्मीर लिबरेशन वर्ल्ड काउंसिल के चेयरमैन हैं और तज़किया निगार भी हैं। इनसे हम बात करेंगे इसी टॉपिक के हवाले से। अस्सलाम वालेकुम सर, कैसे हैं आप? सिकंदर साहब, कैसे देखते हैं इस सारी सिचुएशन को जो इस वक्त हो रही है इंडिया और भारत के दरमियान, जिस पर मामला इस हद तक पहुँच चुका है कि कभी भी जंग हो सकती है एक कश्मीर के मसले को लेकर? क्या देखते हैं अगर आगे जंग हो जाती है क्या उसका इम्पैक्ट पड़ेगा? जी, मैं इस सिलसिले में मैं सबसे पहले मेट्रो चैनल का मैं बेहद मशकूर हूँ कि जिन्होंने हमारी आवाज़ को
میری ہماری اذان کو دنیا تک پہنچانے کے لیے اس پروگرام کا اہتمام کیا اور یہاں تشریف لائے. میری گزارش یہ ہے کہ پاکستان کے قیام کے اب 71-72 سال گزر چکے ہیں اور یہ تو جو اس کا بنیادی اصول تھا برصغیر کی تقسیم کا وہ تو یہی تھا کہ جہاں مسلموں کی اکثریت ہے وہ پاکستان کے ساتھ شامل ہوگی. لیکن اس کے ساتھ میری گزارش یہ ہے کہ یہ جو قائد اعظم نے یہ کہہ دیا تھا کہ کشمیر پاکستان کی شرح ہے، اس شرح کے پس منظر میں یہ چیز بالکل واضح تھی اور کوئی دوسری رائے نہیں ہو سکتی تھی کہ یہ مسلمانوں کی اکثریت تھی. لیکن میں معذرت کے ساتھ تھوڑا سا پیچھے صرف ایک جملے کے لیے جانا چاہوں گا. یہ تو قائد اعظم نے فرما دیا تھا کہ یہ کشمیر پاکستان کی شرح ہے، لیکن ظاہر الدین بابر جب وہ داخل ہوا تھا تو اس نے کہہ دیا تھا کہ گھر فردوس بر ہوئے زمین است ہمیں استو ہمیں استو ہمیں است. اس نے تو اس کشمیر کو دنیا کی جنت قرار دے دیا تھا کہ یہ جنتی ہے. تو یہ تو مسلمان کا انہوں نے یہی کہا کہ یہ پاکستان کی شرح سے مراد ہے کہ یہ مسلمان ہے. اب رہا سوال یہ ہے کہ 72 سال سے کشمیری اپنے حق کے آزادی کی جنگ لڑ رہے ہیں اور استصواب رائے کے لیے انہوں نے اپنی اس جنگ و جدل میں، اس جد و جہد میں کوئی ایسا نہیں وقت لایا کہ جب اس نے کوئی برداشت کیا ہو، جس نے یہ ثابت کر دیا کہ کشمیری جاگ رہے ہیں اور کشمیری اپنے حق کے آزادی کے لیے کوئی کمپرومائز نہیں کر سکتے. اور جو پاکستان کے اس کے دائرہ اختیار میں اس لیے ہے کہ کشمیر نے اس جدوجہد کے اندر پاکستان کو اپنا سفیر مقرر کیا یا اپنا وکیل مقرر کیا. پاکستان وکیل بھی تھا، سفیر بھی تھا، اس لیے ان کی امیدیں سب وابستہ تھی کہ ہمارا مسئلہ حل ہو کر رہے گا. لیکن ایک بات میں صرف کہہ کر یہ بات ختم کی طرف جاؤں گا کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں فرمایا کہ لا تقنطوا من رحمت اللہ. اب اگر کوئی بھی سوال ایسا اٹھتا ہے کہ کیا ہوگا کیا نہیں ہوگا، لیکن قرآن ہمیں کہہ رہا ہے کہ اللہ سے نومید نہیں ہونا، امید آپ نے قائم رکھنا. ہمارے کشمیریوں نے 1 لاکھ سے زائد سروں کی فصل کٹوا چکے ہیں، لاکھوں سے زائد ہماری خواتین اپنی عصمتیں لٹا چکی ہیں اور انہوں نے سب کچھ قربان کر دیا، لیکن انہوں نے حق آزادی اور استصواب رائے یا پاکستان کے ساتھ اپنی وابستگی کا کہیں پر کوئی کمپرومائز نہیں کیا ہے. انشاءاللہ بالکل ہم سب کی دعائیں. بہت اچھا لگا سکندر صاحب آپ سے بات کر کے. ناظرین، جذبہ اور جنون آزادی کا تو جیسے پاکستان چاہتا ہے کہ کشمیر پاکستان کے ساتھ مل کے کام کرے، پاکستان کے حصے میں آ جائے، وہیں کشمیری جو ہیں ان کا بھی یہی کہنا ہے، یہی ماننا ہے، اور اسی وجہ سے وہ ابھی تک ہزاروں لاکھوں کی تعداد میں اپنے سروں کی قربانی دے چکے ہیں، لیکن آزادی کی جد و جہد سے پیچھے نہیں ہٹے. ناظرین، مزید بات کریں گے پروگرام کے مختار احمد بھائی جی ہمارے ریسرچر ہیں، ان سے ہی بات کریں گے، لیکن پروگرام میں وقت ہوا بریک کا. ہمارے ساتھ رہے گا. اسٹے ٹیون، وی ول بی رائٹ بیک آفٹر دا شارٹ بریک. ویلکم بیک ناظرین، بریک سے واپس آ گئے ہیں اور ہم بات کریں ہیں آج پروگرام میں کشمیر کی آزادی کے حوالے سے، اور آیا جو آج کل مسئلے چل رہے ہیں کشمیر اور بھارت کشمیر کو لے کے، اس حوالے سے اس وقت میں موجود ہوں کشمیر کے میڈیا سیل میں. ہمارے ساتھ موجود ہیں جاوید بھائی. السلام علیکم جاوید صاحب، کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ہیں سب. اچھا، یہ جاوید صاحب جو ہیں اس میڈیا سیل جو ہے جس کو کہا جاتا ہے جموں اینڈ کشمیر لبریشن سیل، یہ کشمیر کالونی میں واقع ہے، اور یہ کیا کام کرتا ہے سیل، اس کا کیا کام ہوتا ہے، کس طرح یہاں پہ جموں اینڈ کشمیر اور آزاد کشمیر کے لوگوں کے کوئی بھی اس علاقے میں مسئلے ہوں تو اس کو سولو کیے جاتے ہیں. یہاں جو جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ آبادی ساری جموں کشمیر آزاد کشمیر کے لوگ یہاں پہ رہتے ہیں، تو اس حوالے سے سارے مسئلے جو ہے وہ یہاں پر آتے ہیں، وہ سولو کیے جاتے ہیں. جی مجھے بتائیے گا جاوید صاحب، کس طرح یہ کام کرتا ہے لبریشن سیل؟ سب سے پہلے تو میں میٹرو چینل کا جو ہے نا مشکور ہوں کہ جنہوں نے اتنے احساس موقع پہ یہاں پہ تشریف لائے. یہ آزادی کشمیر لبریشن سیل آزادی کشمیر کے لیے کام کرتا ہے. ہمارے تمام سیاسی اور سماجی پارٹیوں سے رابطہ ہوتا ہے، اور ہمارے جو چیئرمین ہیں کشمیر لبریشن سیل کے وہ جناب وزیر اعظم صاحب ہوتے ہیں. اس کے علاوہ ہمارے سیکرٹری صاحب اور ڈائریکٹر صاحب اور یہاں کے جو انچارج ہیں سردار ساجد محبوب صاحب، ان کی سرپرستی ہمارے ساتھ ہوتی ہے. اور میں تمام پارٹی کا بھی مشکور ہوں اور تمام کشمیری کمیونٹی کا بھی مشکور ہوں کہ کبھی بھی کوئی بھی ایونٹ ہوتا ہے، جیسے ہمارے یہ تمام شیڈول دیے گئے ہیں،
تو اس میں ہمارا وہ بھرپور ساتھ دیتے ہیں. کشمیر سیل اس کو کراچی میں 4 سال ہو گئے ہیں. یہ کشمیر سینٹر جو قائم ہوا ہے یہ یہیں پہ قائم ہوا ہے, اور ہمارا انشاءاللہ گورنمنٹ سے مطالبہ بھی ہوگا کہ وہ کشمیر, کیونکہ یہ جگہ جہاں پہ جو ہم رہ رہے ہیں وہ کرائے پہ رہ رہے ہیں, اور ہمارا گورنمنٹ سے یہ مطالبہ ہوگا کہ کشمیر سینٹر کے لیے جو ہے نا وہ جگہ دیں ہمیں, تاکہ ہمیں وہاں پہ کشمیر سینٹر جو باقاعدہ طور پہ بنائے. پروگرام کے ریسرچر مختار احمد بھائی جی سے بات کرتے ہیں. اس ٹاپک کے حوالے سے آیا ہے کشمیر میں جو ظلم ڈھائے جا رہے ہیں لوگوں پر, اس حوالے سے کیا ان کی رائے ہے. السلام علیکم مختار بھائی, کیسے ہیں آپ؟ مختار بھائی, کس طرح دیکھتے ہیں یہ جو اس وقت جو ہم نے آج کا ٹاپک اٹھایا ہے جس پہ آج ہم پروگرام کر رہے ہیں, کس حوالے سے دیکھتے ہیں آیا کشمیر میں جو ظلم ڈھا رہے ہیں ان کشمیریوں کے اوپر, جو آرٹیکل آیا اس حوالے سے کیا دیکھتے ہیں؟ دیکھیں, سب سے بڑی بات تو یہ میں آپ کو بتاؤں کہ بڑا سنجیدہ مسئلہ ہے, بلکہ مسئلہ میں اگر یہ کہوں کہ یہ مشرقی پاکستان جیسا مسئلہ ہے, یہ بنگلہ دیش جیسا بنا ہے اس جیسا مسئلہ ہے, تو یقینی طور پہ غلط نہیں ہوگا. اب جہاں تک اس حوالے سے صورتحال ہے تو میں سمجھتا ہوں حکومت پاکستان ہو, اپوزیشن ہو, ہماری سیاسی جماعتیں ہوں, ان کا جو اس وقت کردار ہے وہ انتہائی المناک, دردناک ہے, جسے جو ہے کسی طور پر ایک درست وہ نہیں قرار دیا جا سکتا. اگر آپ پارلیمنٹ میں دیکھیں تو پارلیمنٹ میں باقاعدہ طور پر حکومت اور اپوزیشن ایک دوسرے کے درمیان دست و گریباں ہیں. یہاں تک کہ محترم جناب آصف علی زرداری جو کہ اپوزیشن میں مین کردار ہے, پاکستان پیپلز پارٹی کے سربراہ ہیں, انہوں نے اس موقع پر جبکہ صرف کشمیر کی بات ہونی چاہیے, انہوں نے اس مسئلے پر باقاعدہ طور پر یہ کہا کہ جناب یہ مہاجر جو ہے ان کو بھگایا گیا ہے, وہاں سے بھاگ کر آئیں. تو میں سمجھتا ہوں یہ غیر سنجیدہ رویہ ہے. اسی طریقے سے اگر آپ تاجر تنظیموں کو دیکھیں تو تاجر تنظیموں یوم جمہوریہ بھارت کے دن باقاعدہ طور پر اسٹرائک کا اعلان کیا, شٹر ڈاؤن ہڑتال کا اعلان کیا, جو کہ غلط ہے. میں سمجھتا ہوں اس وقت سنجیدہ رویے کی ضرورت ہے, اور ضرورت صرف اس بات کی ہے کہ جناب سنجیدہ رول ادا کیا جائے, اور تمام سیاسی پارٹیاں, تاجر تنظیمیں, ٹرانسپورٹ تنظیمیں صرف اور صرف کشمیر کی بات کریں, تاکہ مقبوضہ کشمیر میں لوگوں کے ساتھ جو مظالم ہو رہے ہیں, مقبوضہ کشمیر میں جو زیادتیاں ہو رہی ہیں, ان کے حقوق کو غصب کرنے کی کوششیں کی جا رہی ہیں, وہ ختم ہو سکے. یہ غیر سنجیدہ رویہ ہمیں یقینی طور پہ ترک کرنا پڑے گا, اور تمام سیاسی جماعتوں کو رول ماڈل کے طور پر صرف اور صرف کشمیر کی بات کرنی ہوگی. اور اچھا لگا آپ سے بات کر کے, بہت بہت شکریہ مختار احمد بھائی جی. ناظرین, یہ تھے ہمارے پروگرام کے ریسرچر مختار احمد بھائی جی جن سے ہم نے بات کیا ہے اس کشمیر کے مسئلے کو لے کے جو آج کل چل رہا ہے. بھارت جس طرح اپنی ہٹ دھرمی پہ ہٹا ہے اور آرٹیکل جس طرح اس نے منسوخ کر دیا, جس کی وجہ سے کشمیری عوام کو جو ہے اور مزید پرابلم فیس کرنے پڑیں گی. بھارت اکثر یہ بات کرتا ہے کہ دودھ مانگو گے کھیر دیں گے, کشمیر مانگو گے چیر دیں گے. پاکستان کی طرف سے صرف میں بھارت کو اتنا کہنا چاہوں گا کہ بیٹا اب ہم دودھ بھی لیں گے, کھیر بھی لیں گے, کشمیر بھی لیں گے, اور تمہیں چیر بھی دیں گے, وقت پڑا تو. پاکستان زندہ باد. یہاں پہ ہمارا پروگرام ختم ہوتا ہے. اپنے ہوسٹ شہزاد حسن میرا کراچی کو دیں اجازت. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.